मुस्तफा साहब कहा जा रहा था कि जैन कुरैशी साहब हुकूमती लॉबी में मौजूद थे, तो इस हवाले से आपके पास क्या इत्तला थी? क्या वो वाकई मौजूद नहीं, थे? मैं देखें जैन कुरैशी साहब के फ़ोन शोन पे रब्ता नहीं हो रहा था, ये दुरुस्त है। बड़ी कोशिश की गई उनसे रब्ता करने की, वो रब्ता नहीं हुआ। उससे जो है यहाँ ज़ाहिर शकूक को शुबात हुई। उनकी बीवी को रात के 11 बजे गिरफ्तार कर लिया गया। वो हमने बहुत ज़्यादा उठाया शोर, स्पीकर ने फिर खुद फ़ोन स्पीकर को किया गया। स्पीकर ने जो है वो आईजी से बात की, फिर सुबह 2 बजे उन्हें छोड़ा गया और फिर स्पीकर ने इत्तला दी कि वो घर पहुंच गई हैं। तो जाहिर है कि उन पे भी इस किस्म के वो जो फिस्तायत वाले अनासर थे वो उन्होंने पूरा जो है गलबा करने की कोशिश की। लेकिन मैं चूंकि वो आए नहीं है और उनका बयान भी आ गया है कि मुझे खुद कहा गया था कि तुम जो है रूपोश हो जाओ, क्योंकि हमारा काम अब कल मैंने जो पूछा कि असेंबली में आना है तो मुझे भी इन्होंने कहा कि असेंबली में नहीं आना हमने, तो मैं नहीं गया। हालांकि एक दिन पहले मैं गया हुआ था असेंबली के अंदर, तो असेंबली में वो नहीं आए। सो इसलिए ये कहना कि जी वो टर्न कोट हुए थे, मैं बिल्कुल इसकी कहा यह जा रहा था कि 4th फ्लोर पे मौजूद थे और बहुत से बाकी मेंबरान भी वहाँ पे मौजूद थे। तो खोसा साहब ने उनको कुरैशी साहब ने कहा कि नहीं, ये उनका अपना बयान चला है जो टीवी पे, मैंने वही सुना है। क्योंकि मेरा अभी राब्ता उनसे नहीं है, अभी तक वो अंडरग्राउंड है। लेकिन ऊपर थे नहीं थे, ये 5 तो अंदर थे ना असेंबली के अंदर, उनके तो नाम भी आ गए, उन्होंने वोट भी दिया है। उनके खिलाफ हम जो है 63A की उनके खिलाफ कार्रवाई भी करेंगे। वो अब ये जो है बड़े मिठाई से कहते हैं कि ये तो आज़ाद मुंतखब हुए थे। भाई आज़ाद यार 10 वोट तो लेके दिखा दे, आज़ाद कोई भी कैसी है, आज़ाद मुंतखब हुए थे। ओ भाई खान साहब के वोट थे, वो PTI के वोट थे, लोगों ने उन्हीं को दिया। अब देखें घर में भी नहीं जा सकेंगे वो लोग, तो उन्होंने तो 5 ने दिए। सो मैं जैन कुरैशी का नहीं साहब आपसे भी रब्ता किया गया था आईनी तरमीम के लिए, वोट के लिए, कि आप भी हमारा साथ दें, कोई रब्ता हुआ था आपके साथ? देखें मेरे सोशल रिलेशंस हमारे सबके होते हैं, लेकिन इतनी जुर्रत उन्हें नहीं है कि वो मुझे कोई लालच दे सकें या ये है। बातें ज़रूर मेरे सबका जो दोस्त है, वो जाहिर है कि दोस्त तो आपको पता ही है से ताल्लुकात होते हैं, और मैंने सोशल रिलेशंस को अपना अलहदा रखा हुआ है सियासत से। ये इमरान खान की अमानत है। मैंने 2 लफ्ज़ में कह दिया, भाई साहब अगर आपको 50 साल समझ नहीं आई मेरी वफादारी की, तो फिर आप पर ही कोई अकल, आप ही अपनी अदाओं पे ज़रा गौर करें। ये अमानत है इमरान खान की, तो इसमें तो मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि अमानत में खयानत कोई करूं। और वफा नहीं है तो वो इंसान ही नहीं है। वो जानवर तो हो सकता है लेकिन इंसान नहीं होता। तो 2 टोक जवाब दिया और जान छूट गई। बाकी ये जाहिर है कि दोस्त लेफ्ट राइट बातें करते रहते हैं। मैंने खुद पीपल्स पार्टी के करवाए थे और सेक्रेटरी जनरल बना था, एक ही उसमें कागजात नामजदगी में एक ही आया था बिलावल भुट्टो चेयरमैन, एक ही आया था लतीफ कोजा सेक्रेटरी जनरल, एक ही उसमें आया था कमरुज़्ज़मान कायरा इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी, अमजद जो है कैशियर आया था। हमने भेजा था, उसी वक्त उन्होंने नोटिफाई कर दिया था। 4 साल चलता रहा जी, और जो मियाद पूरी हुई उस पर तो कोई एतराज नहीं हुआ। आज तक नवाज शरीफ के खिलाफ कोई उम्मीदवार आया है? आज तक शहबाज शरीफ के खिलाफ आया है, मरियम बीबी के खिलाफ आया है, इनके किसी उसके खिलाफ? वो तो इलेक्शन जो है वो जायज़ है, उसमें तो कोई एतराज नहीं होता। आज तक किसी और जमात का मुझे बताएं कि इलेक्शन कमीशन ने किसी के इंटर पार्टी इलेक्शन पर एतराज़ किया है? तो फिर ये हमारे तीसरी मरतबा ये एतराज़ किया जा रहा है। और जाहिर है कि वो सहूलतकारी जो है काजी फाइज ईसा ने की। वो कमिश्नर जो है रावलपिंडी का, उसने कहा कि मेरे साथ जो है मेरे साथ भी तब्दील करवाए गए। 16 के 16 जो है MNA हारे हुए को जिताया गया है, और उसमें काजी फाइज ईसा शरीक और शामिल है। तो काजी फाइज ईसा साहब ने ये जो जस्टिफिकेशन कर दी इलेक्शन कमीशन की, एंडोर्स कर दिया हमारे बल्ले के सिंबल को भी, तो आप समझ रहे हैं कि काजी फाइज ईसा साहब जो है, या ये हुकूमत जो है, या इलेक्शन कमीशन जो है, ये उन्हीं कुव्वतों की जो है बुनियाद पर ये यहाँ ज़र और ज़ोर की ताकत से जो है इस पे कब्जा और गालिब होना चाहते हैं। पार्टियां अपनी मर्जी से बनाना चाहते हैं, पार्टियों को अपनी मर्जी से तोड़ना चाहते हैं। ये पहली दफ़ा नहीं कर रहे हैं बदकिस्मती से। आप देखें भुट्टो को शहीद कर दिया गया, बेनज़ीर को शहीद कर दिया गया। -1 का फॉर्मूला था, नवाज शरीफ को माइनस करके 10 साल बाहर भेज दिया गया। अब इमरान खान को अंदर किया हुआ है। यानी किसी को तो भाई चलने दो,
کسی پارٹی کو تو چلنے دو. یہ جماعتیں آپ کی مرضی سے بنے گی یا آپ کی مرضی سے منہدم ہوں گی. اگر منصور علی شاہ کا نوٹیفکیشن نہیں ہوتا ہے چیف جسٹس تو آپ کا اگلا لائے عمل کیا ہوگا؟ کیا وکلا برادری میدان میں آئے گی؟ دیکھیں بالکل ہم تو آ چکے ہیں. پہلے ہی ہم نے کہا ہے کہ سینئر موسٹ کا جو کانسیپٹ تھا بڑی مشکل سے ہم نے اچیو کیا تھا بھائی, تاکہ یہ 5 سال یا 2.5 سال 3 سال جتنا بھی ہے وہ چاہیں گے وہ حکمرانی کرتا رہے اور خان صاحب مزاحمت نہ کریں اور لوگوں کو اس طرح سے کال دے کے سڑکوں پہ نہ لائیں, اور ہم ان کی اسمبلی میں جو ہے جو ہارے ہوئے کی اسمبلی ہے ہم ان کو تسلیم کر لیں. کیسے ہم تسلیم کر سکتے ہیں بھائی؟ اچھا, لیکن انشاءاللہ ہم اس کو نہیں ہونے دیں گے اس طرح سے. ہم فاتحہ, ہم جنازہ بھی نہیں اٹھائیں گے اور فاتحہ بھی نہیں پڑھیں گے انشاءاللہ, اور ہم پوری جد و جہد کے ساتھ اس آئین کو اپنی اصل حالت میں بحال کریں گے. دیکھیے ہماری عدالتوں میں سب سے زیادہ کون جس کے خلاف ریٹ پٹیشنز ہوتی ہے یا کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز ہوتی ہے؟ حکومت کے خلاف. اب وہی ان کو اس ترمیم کے اندر انہی حکومتی ارکان کو دے دی گئی ہے کہ وہ کون سی کانسٹیٹیوشنل بینچز بنائے, اس کے ججز کون ہوں گے, اس کے سربراہ کون ہوں گے. ایون جوڈیشل کمیشن نے اپنی میجورٹی کر دی انہوں نے اس سے. تو آپ سمجھ جائیں کس طرح کے ججز اس میں اپوائنٹ ہوں گے اور کس طرح کے فیصلے آئیں گے. ہائی کورٹ کو دیکھیے, بالکل ہائی کورٹ کو تباہ کر دیا. ہائی کورٹ میں سب سے زیادہ ریٹ پٹیشن فائل ہوتی ہیں اور اس کے اندر آپ کیا ان کے اپنے کانسٹیٹیوشنل بینچ بنے گی اور اس کے اندر پھر فیصلے ہوں گے جس کی اپیلیں یہاں ہوگی. یہ کیا آپ بتائیں کہاں سے ہم انصاف ملے گا ہم لوگوں کو؟ یہ بہت, آج دیکھیے ٹریبیون جو ہمارا ایک اخبار ہے اس کی ہیڈ لائن آپ دیکھیے, اس نے لکھا ہے کہ جو جوڈیشری ہے اس کے پر کاٹ دیے گئے. یہ ہمارے اخبار ریویو دے رہے ہیں. تو دیکھیے اس کو ہم اس ترمیم کو پوری طور پہ ہم مسترد کرتے ہیں, اور چیف جسٹس جیسے حامد خان صاحب سے جو بات کی ہم اس کی پوری تائید کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان صرف اور صرف جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے. اب آپ دیکھیے چیف جسٹس کے انتخاب میں بھی اپنی ایک پارلیمانی کمیٹی بنا لی, مطلب کہ وہی چیف جسٹس آف پاکستان اپوائنٹ کرے گا, اور پھر اس کے بعد اگر نہیں کریں گے تو اس میں انہوں نے کر دیا کہ اپنی مرضی کا وہ جج لے آئیں گے. تو یہ سب چیزیں میں سمجھتا ہوں ہم لوگوں کو یہ ایکشن کمیٹی جو بن رہی ہے, ہماری تحریک شروع ہو چکی ہے, ہم سب متفق ہیں پاکستان میں, صرف اس کو ہم نے فائنلائز کرنا ہے. ہم نے سارے خیبر کا کراچی سارے وکلا سے ہم نے مشاورت کر لی ہے اور کہہ رہے ہیں ایک بات ایجنڈے پہ وہ قائم ہے, وہ ایجنڈا یہ ہے کہ یہ ہم اسٹیبلشمنٹ والی ترمیم ہم نہیں برداشت کریں, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں پارلیمان اور حکومت بھی تابع ہے اسٹیبلشمنٹ کے. تو یہ ترمیم ہم ریجیکٹ کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بیس ترمیم ہے. ہم اپنے سپریم کورٹ کو بحال کرائیں گے انشاءاللہ اس کی اپنی حاصل حالت میں. دیکھیے اگر آئین کے ساتھ آپ نے کھلواڑ کیا ہے, آئین ایک ڈاکیومنٹ ہے جس کو آپ نے یاد ہوگا 1956 کا جب آئین توڑا ایک مارشل لاء ڈکٹیٹر نے تو پاکستان ٹوٹ گیا. آج 73 کا آئین جو کنسنسس سے تو ہمارے سینئر موجود ہیں جو اس وقت اسٹوڈنٹس سے یا بڑے تھے, انہوں نے دیکھا کہ بھٹو صاحب نے وہ آئین بنایا اور کتنی, اور ان کے پاس بروٹ میجورٹی تھی. بروٹ کا لفظ استعمال ہوا ہے, ان کے پاس بروٹ میجورٹی تھی. ابھی تقریر میں کہا گیا کہ ہم بروٹ میجورٹی سے پاس کرائیں گے تقریر, ان کے پاس بھی تھی لیکن انہوں نے 1 سال لگایا پورا آئین بنانے میں. 14 کا 1973 کا بنا. وہ نہیں چاہتے, اپنا مرضی کا آئین نہیں بنا سکتے تھے, لیکن نہیں, انہوں نے کنسنسس کے ساتھ شہید بھٹو نے بنایا. ہم اس آئین کے دفاع کریں گے کہ وہی ہماری ہری کتاب ہے, اس کو ہم اس کے پاس کریں گے. تو میری آپ سب سے درخواست ہے, اور دیکھیے آپ لوگ بھی اس سے افیکٹڈ ہیں جرنلسٹ, کیونکہ سب سے زیادہ تو عذاب آپ پہ گرتا ہے, اور آپ کو پھر ان عدالتوں میں جائیں گے جہاں کانسٹیٹیوشنل کورٹس کے ججز جو ہوں گے وہ ان کے مرضی کے بنے ہوئے ہوں گے. کہاں انصاف ملے گا؟ آپ نے انصاف کو دفن کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن انشاءاللہ یہ کامیاب نہیں ہوں گے. اس کے ساتھ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پاکستان پائندہ باد.